बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद व सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में बात करेंगे सादरी साहब की मुलाकात के हवाले से, और जो दीगर गिरफ़्तार कारकुनान हैं उनका ये जो जेल ट्रायल है इसके हवाले से जो तफसीलात हैं वो आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होंगी। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं ये आपसे मुअद्दबना गुजारिश है, रिक्वेस्ट है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि सादरी साहब भी यानी एक नोटिफिकेशन है, उस नोटिफिकेशन में ये चीज़ वाज़ होगी कि इन लोगों का जेल ट्रायल हो रहा है। जैसे ये एक जो एग्जांपल है वो आपके सामने इमरान खान साहब की, कि उनका जेल ट्रायल हो रहा है। इसके साथ साथ उनकी जो वाइफ है बुशरा बीबी, उनका भी जेल ट्रायल जो है ना वो हो रहा है, या उनके जो दीगर साथी हैं उनका भी। अब इस जेल ट्रायल से होगा क्या? पहली बात ये कि जेल ट्रायल उन लोगों का किया जाता है जो आवाम के अंदर इतनी मकबूलियत रखते हों कि अगर उनको पब्लिक के सामने लाया जाए। मैं अपने उस नुक्ते पर भी कायम हूँ जो मैंने कल बताया कि जो लोग इनको लेकर आते हैं, कल को अगर हुकूमत चेंज होती है, तब्दील होती है, तो उनको सियासी तौर पर इक़्तिदार में आकर इनको ओहदों से या इनको बर्खास्त किया जा सकता। तो इस बुनियाद पर उन लोगों की हिफाजत के लिए भी ये कदम उठाया गया कि कहीं पर इनके अगेंस्ट अवाम गम गुस्से का इज़हार ना करे या इक़्तिदार में बैठे हुए लोग। ये बात तो एक वाज़ेह होगी, ये मेन रीज़न ये। लेकिन दूसरी बात वो ये है कि जब कोई शख्स डील ना कर रहा हो या जिसके पीछे लाखों की तादाद में लोग खड़े होकर अगर हम इनको कोर्ट में लेकर जाते हैं तो इस लाखों के मजमे को जो इनके इस्तकबाल के लिए खड़ा होगा उसको कंट्रोल कैसे किया जाएगा भाई, इसको जेल में। और इसकी जो मेन रीज़न है वो ये है कि जेल ट्रायल उस शख्स किया जाता है, उस लीडर का किया जाता है जो डील ना कर रहा हो। यानी यहाँ पर जो जेल ट्रायल हो रहा है सादरी साहब का, नसरी साहब का, ये नोटिफिकेशन मैंने नहीं निकाला, ये नोटिफिकेशन खुद गवर्नमेंट ने निकाला है कि डील ना करने की सूरत में ये सारा का सारा जो कदम है, ये सारे के सारे जो इक़दाम हैं वो उठाए जा रहे हैं कि सादरी साहब जब डील नहीं कर रहे, उनकी शुरा के मेंबरान वो ला तलकियों का ऐलान नहीं कर रहे, यानी या तो वो भी ला तलकियों का ऐलान कर दें कि भाई आज से हमारा तहरीक के साथ या सादरी साहब के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, कोई लेना देना नहीं है, और बीच में जो भी मामलात हुए हैं या हो रहे हैं उसके जो ज़िम्मेदार हैं वो सादरी साहब बज़ाते खुद हैं। अगर वो ये स्टेटमेंट देते हैं तो वो बेगुनाह करार पाते हैं कि आपके जितने भी गुनाह हैं वो माफ़ हो चुके हैं, आप बेगुनाह हैं, आपने कोई जुर्म नहीं किया। एक तो रीज़न ये है कि उन लोगों ने जब इनकार किया है तो उनको कैद तन्हाई में डाल दिया जाए कि ना इनके वकला की मुलाकात हो, ना वरसा की मुलाकात हो, और ये जेल के अंदर इनको ऐसा यानी कैद तन्हाई दी जाए कि ये मजबूर हो जाएं, इनकी बेचैनी इतनी बढ़े कि ये मुज़ाकरात के लिए हम ही भालें कि भाई हम मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं, हम ला तलकी के लिए भी तैयार है, सिर्फ हमें आप क्या करें, मौका फराहम करें, हमें आप मौका प्रोवाइड करें, हम आपके इन तमाम चीज़ों के ऊपर इम्प्लीमेंट करने के लिए क्या हैं, तैयार हैं। ये है एक ओवरऑल इनका प्लान। और इसलिए सादरी साहब से जो मुलाकातें सादरी साहब की अपनी वजह से रुक गई हैं, यानी ये लोग उनको कैद तन्हाई में डालना चाहते हैं कि अब इस बंदे से ना इनके वकला की मुलाकात हो। साफ ज़ाहिर कि जब वकील जाएगा मुलाकात करेगा तो ऑटोमेटिकली वो वहाँ से कोई ना कोई उनका जो पैगाम है, जो बयानात हैं, इसी तरह जो शुरा के अरकान हैं जो जेल में हैं उनका भी कोई ना कोई जो पैगाम है वो बहर आएगा। जब मुलाकातें ही कट ऑफ हो जाएंगी तो फिर किसी भी किस्म का कोई भी जो पैगाम है ना वो आ सकेगा ना जा सकेगा।
تو یہ ایک سینیریو جو نا وہ بنتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور یہ چیز انتہائی کیا ہے، خطرناک ہے۔ یہ میں آپ کو ایک ریالٹی بتا رہا ہوں، یہ میں آپ کو ایک حقائق پر مبنی جو نا وہ بات بتا رہا ہوں، اس میں نو ڈاؤٹ کوئی شک نہیں ہے۔ تو کیا ایسا کرنے سے جو لوگ گرفتار ہیں ان سے اپنی بات منوائی جا سکتی ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو بندہ گرفتار ہے، جو اس وقت گورنمنٹ کی کسٹڈی میں ہے، وہ تو گورنمنٹ کے ایسے سمجھے کہ ماتحت ہے، لیکن اس کو قید تنہائی میں ڈال کر یا اس کے اوپر ٹارچ، صاف ظاہر ہے کہ یہ بھی ایک سیدھا مینٹلی ٹارچر ہے کہ آپ کسی کو اس کی فیملی کے ساتھ نہ ملنے دیں، ان کے ورکرز کے ساتھ نہ ملنے دیں، ان کے لائرز کے ساتھ نہ ملنے دیں۔ تو یہ ایک سیدھا کیا ہے، ٹارچر ہے، جس سے کیا ہوتی ہے، مینٹلی طور پر آپ اس کو اذیت دے رہے ہیں۔ لیکن جو لوگ اپنے نظریات کے اوپر ڈٹ جاتے ہیں تو پھر وہ ان چیزوں کے اوپر بھی کمپرومائز نہیں کرتے۔ یہ ہے ایک ریالٹی، یہ ہے ایک حقیقت، اور اس حقیقت سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ یعنی ان تمام چیزوں کے باوجود یہ صادرچ صاحب کو اور ان کی پارٹی کے رہنماؤں کو جھکا نہیں سکیں گے، جھکا نہیں سکتے۔ یہ ہے ایک ریالٹی، یہ ہے ایک حقیقت، اور اس ریالٹی سے اور اس حقیقت سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ یہ ہے اس کا ایک اوورآل لب لباب۔ یہ چاہے جتنی بھی کوشش کریں کہ ہم اس طرح سے کریں گے تو رزلٹ یہ نکلے گا، ہم اس طرح سے کریں گے تو رزلٹ یہ نکلے گا، یہ رانا ثناء اللہ ہو گئے، یہ دیگر لوگ ہو گئے، ان کو اس چیز کا احساس ہو گیا جو عمران خان کے دور حکومت میں جیلوں کے اندر رہے ہیں، ان کو اس چیز کا احساس کیا، ان کو خوف ہے کہ کل کو اگر ہمارا اقتدار ختم ہوتا ہے، فنش ہوتا ہے، تو ہمیں جیل کا جو ہے نا وہ منہ دیکھنا پڑے گا۔ اور پھر جو ان کے ساتھ ہوگا، اگر فرض کریں کہ عمران خان کو بھائی حکومت بن گئی، آج یعنی عمران خان کی حکومت بن گئی ہے، عمران خان پرائم منسٹر بن گئے ہیں، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ عمران خان ان وزراء کو، ان مشیروں کو چھوڑیں گے؟ عمران خان جاتی عمرہ کے اوپر بلڈوزر پھروائیں گے، بلڈوزر، بلاول ہاؤس کے اوپر بلڈوزر پھرائیں گے، جو ان کے وزراء ان کو ایسی قید دیں گے کہ عبرت کا نشان بنائیں گے۔ اور عمران خان کی ایک ہسٹری ہے کہ عمران خان نے کبھی اپنے مخالفین کو معاف نہیں کیا ہے۔ یہ ہے ایک ریالٹی، اور جو لوگ پہلے قید میں رہ چکے ہیں ان کو اس چیز کا احساس ہے کہ واقعی ہمارے ساتھ یہ کام ہوگا، اس میں نو ڈاؤٹ کوئی شک نہیں ہے۔ تو یہ سر کے سر جو معاملات ہیں وہ ہو رہے ہیں، اور ان کو پورا پاکستان جو نا ان معاملات کو دیکھ رہا ہے۔ اگر اس میں کوئی شک ہو تو آپ بتائیں کہ یار نہیں یہ اس طرح سے ہے تو ایسے ہے، ایسے نہیں ہے تو ویسے ہے۔ تو یہ ایک سچویشن جو نا وہ ایک بن چکی ہے۔ اس لیے جیل ٹرائل، یہ اس میں سیدھی بات ہے کہ حکومت بذات خود ایک خوف زدہ ہے، اور یہ خوف زدہ حکومت ان تمام چیزوں سے نکلنا چاہتی ہے۔ اب صاف ظاہر ہے کہ یہ نکلیں گے کیسے؟ کسی کو جیل میں ڈال کر تو یہ نہیں نکل سکتے، یہ اپنی یا تو اچھی کارکردگی دکھائیں یا لوگوں کو انصاف پرووائڈ کریں، تب بھی جا کر یہ سارے کی ساری جو چیزیں وہ سامنے آئی۔ یعنی اس طرح سے علامہ سعد حسین صاحب کی ملاقاتوں کے اوپر پابندی یا ملاقات کے حوالے سے یہ ایک بڑی خبر ہے کہ اور یہ لوگ اب تمام ان شورا کے اراکین کی جو اس وقت جھک نہیں رہے، جو مان نہیں رہے، ان کی ملاقاتیں بھی بند کرنا چاہتے ہیں، ان کو مزید کیا کرنا چاہتے ہیں، دباؤ میں ڈالنا چاہتے ہیں، لانا چاہتے ہیں کہ یہ لوگ دباؤ میں ہیں۔ اور نیکسٹ آنے والے ڈیز کے اندر مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ یہ جو جماعت اسلامی کے دھرنے یا یہ دوسری چیزیں چل رہی ہیں، ان کے اندر احتساب شدت آئے گی، اور جو نئے صوبوں کے حوالے سے بات چل رہی ہے تو اس گورنمنٹ کو مجھے ایسے لگتا ہے کہ پیپل پارٹی جس طرح سے نخرے کر رہی ہے، ان کو ان کی اوقات جو ہے بہت جلد یاد دلا دی جائے گی۔
تو یہ تھی اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی. آپ اپنا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.